पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर दाखिला के बेबुनियाद इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने पाकिस्तान को भारत में होने वाली गिरफ्तारियों से जोड़ने की मज़मूम कोशिश करार दे दिया। तर्जुमान के मुताबिक भारत बैरून मुल्क दहशतगर्दी बरामद और दहशतगर्दों की सरपरस्ती कर रहा है। भारत अंदरून मुल्क अक़लियतों पर जुल्म और इख्तिलाफ़ राय को दबाने वाली जाबिराना रियासत बन चुका है। कुलभूषण यादव की गिरफ्तारी और सज़ा पाकिस्तान में भारतीय तखरीबकारी और दहशतगर्दी में बराह रास्त मुदाखलत का वाज़ेह सबूत है। पाकिस्तान का आलमी बरादरी से बेबुनियाद भारतीय इल्ज़ामात मुस्तरद करने का मुतालबा। भारत मार्का हक की तल्ख हकीकत का सामना करने से इनकारी है। शिकस्त तस्लीम करने के बजाय भारत ने तारीख को अपनी पसंद के रंग में रंगने का फैसला किया है। ISPR के मुताबिक नाम निहाद ऑपरेशन सिंदूर पर बनाई गई भारतीय डॉक्यूमेंट्री हक़ाइक़ के खिलाफ है। डॉक्यूमेंट्री को ड्रामाई तश्कील, जज्बाती बयानिए और बॉलीवुड तर्ज की मंजरकशी पर मबनी है। मार्का हक के दौरान भारतीय जहरियत को कामयाबी से नाकाम बनाया गया। 8 भारतीय फौजी तैयारे मार गिराए। ऑपरेशन बनियान मरसूस में जदीद मिसाइलों, म्यूनिशंस और आर्टरी का इस्तेमाल किया गया। ऑपरेशन बनियान मरसूस के दौरान 26 फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया। दहशतगर्दी के नासूर के सामने सिक्योरिटी फोर्सेस सीसा पिलाई दीवार। ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 के तहत बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ, ज़ियारत, हरनई और सोराब में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस। 9 से ज़ायद दहशतगर्द जहानुम वासिल। ज़ियारत और हरनई में ऑपरेशन के दौरान 8 दहशतगर्द हलाक हुए। सोराब में कामयाब ऑपरेशन के दौरान 1 दहशतगर्द जहानुम वासिल हुआ। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों के ठिकाने को भी तबाह किया। दहशतगर्दों से एमिनेशन, मैगजीन, दस्ती, बम, वॉकी टॉकी, मोटरसाइकिल और दीगर सामान बरामद। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का बलूचिस्तान में कामयाब ऑपरेशन पर फोर्सेस को खिराज तहसीन। 9 खारिज जहानुम वासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस के बहादुर सपूतों पर फख्र है। कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में सिक्योरिटी फोर्सेस की शाना बशाना खड़ी है। फितनातुल हिंदुस्तान और फितनाल खारिज के खिलाफ ऑपरेशन पूरी कुव्वत से जारी रहेंगे। आबना हुर्मा से बाहर जाने वाले एक तिजारती जहाज पर मिसाइल पर हमला। मिसाइल लगने से जहाज के अमले का एक रुकन हलाक हो गया। हमले में जहाज के इंजन रूम को नुकसान पहुंचा। बरतानवी मैरीटाइम ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का कहना है, मिसाइल हमला किसने किया, इस हवाले से तफसीलात सामने नहीं आई। शिपिंग डाटा के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ 6 कमर्शियल माल बरदार जहाज आबना हुर्मा से गुजरे। कोई LMG टैंकर आबना हुर्मा से गुजरता हुआ रिकॉर्ड नहीं किया गया। ईरानी मुआहिदा तो करना चाहते हैं, अमरीकी सदर का बयान। कहा, ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं हो सकता। अमरीका ईरान के साथ मुफाहमत की याददाश्त में तोसी नहीं चाहता। B-2 बमबार तैयारों की कार्रवाई के बाद ईरानी जौहरी हथियार बनाते भी हैं तो उसमें बहुत वक्त लगेगा। जंग के खात्मे के लिए तेहरान को सफ़ेद झंडा लहराकर हथियार डाल देने होंगे। तुर्किया के सदर ट्रंप को ईरान के साथ कशीदगी में कमी के लिए मदद की पेशकश। तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का टेलीफोनिक राबता। ईरान गजा में जारी जंगों और पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदे पर तबादला ख्याल। तुर्क सदर ने डोनाल्ड ट्रंप से कहा कि ईरान के साथ बातचीत जारी रखना अहम है, सिफारतकारी से फ़ायदा उठाएं। तुर्किया इस सिलसिले में अपना किरदार अदा करने के लिए तैयार है। इसराइल गजा में फ़लस्तीनियों पर ऐसे वक्त में हमले कर रहा है जब अमन मंसूबे के दूसरे मरहले का निफाज होना था। अमरीकी इसराइली हमलों में ईरान को 100 तिजारती तैयारों का नुकसान उठाना पड़ा। ईरान की खातून वज़ीर मवासलात ने न्यूज़ चैनल से गुफ्तगू में कहा, जंग के दौरान ईरान एयर ने 8 तैयारों से हज परवाजें चलाईं। दुश्मन ने हवाई अड्डों, बुनियादी ढांचों, बिजली और पानी की तनसीबात को भी निशाना बनाया। अमरीका और इसराइल ने ईरान के 25 सूबों के 400 शहरों पर हमले किए। ईरान पर मुसल्लत जंगों के दौरान 1 लाख तिजारती और रिहायशी यूनिटों को नुकसान पहुंचा।
ایران نے عراقی علاقے کردستان کے وزیر اعظم کے دفتر پر حملے کو فالس فلیگ آپریشن قرار دے دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا عراقی ہم منصب فواد حسین سے ٹیلی فون پر رابطہ ہوا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا، حملہ ایرانی سرزمین سے کیے جانے کا کوئی ثبوت نہیں۔ وزیر اعظم مسرور برزانی کے دفتر پر حملے کا کوئی جواز ہی پیش نہیں کیا جا سکتا۔ فالس فلیگ آپریشن کر کے پڑوسیوں میں نفرت کے بیج بونے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مشرقی وسطی کی غیر یقینی صورتحال، عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ۔ اماراتی مربن خام تیل کی قیمت 9.26% اضافے سے $97.70 فی بیرل پر پہنچ گئی۔ برنٹ کروڈ آئل کی قیمت 0.65% اضافے سے $91.46 فی بیرل ہو گئی۔ امریکی خام تیل کی 0.84% اضافے کے ساتھ $85.21 فی بیرل پر ٹریڈنگ جاری ہے۔ اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا۔ پیٹرول $5.77 فی لیٹر مہنگا، نئی قیمت $331.20 فی لیٹر ہو گئی۔ ہائی سپیڈ ڈیزل $6.97 فی لیٹر مہنگا، نئی قیمت $390.42 فی لیٹر مقرر۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے شہری پریشان، حکومت سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر نظر ثانی کا مطالبہ۔ پیٹرولیم لیوی کے خلاف جماعت اسلامی کے ملک گیر دھرنے کا تیسرا روز۔ کراچی، لاہور اور پشاور میں جماعت اسلامی کے کارکنوں کے دھرنے۔ جماعت اسلامی کا پیٹرول $225 لیٹر کرنے کا مطالبہ۔ عوام پر بجلی گرانے کی تیاری، سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے ملک بھر کے لیے بجلی $2.52 فی یونٹ مہنگی کرنے کی درخواست نیپرا میں جمع کرا دی۔ سماعت 27 اگست کو ہوگی۔ بانی پی ٹی آئی کی ہسپتال منتقلی اور ملاقاتوں کے کیس کی سماعت۔ سپریم کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کا تمام میڈیکل ریکارڈ طلب کر لیا۔ بانی پی ٹی آئی سے بہنوں کی ملاقاتوں کی تمام تفصیلات طلب کر لیں۔ جسٹس شاہد وحید نے ریمارکس دیے، آئندہ سماعت سے قبل تمام ریکارڈ جمع کرایا جائے۔ ریکارڈ عدالت میں آئے گا تو وہ خفیہ نہیں رہے گا۔ عدالت نے بانی پی ٹی آئی کا بچوں سے بات کرانے کا ریکارڈ بھی مانگ لیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی سمر انٹرنشپ کے 21 اسٹیشنز کے 6,150 سے زائد طلبہ اور طالبات سے خصوصی نشست۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے قومی سلامتی، دہشت گردی، اطلاعاتی جنگ اور سوشل میڈیا کے چیلنجز پر جامع گفتگو کی۔ طلبہ کے سوالات کے مفصل جوابات دیے، شرکاء کے ساتھ خصوصی ملاقات بھی کی، مصافحہ اور خوشگوار انداز میں جملوں کا تبادلہ کیا۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں مسلسل دوسرے دن موسلادھار بارش، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ شمس آباد میں سب سے زیادہ 116 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ کٹاریاں کے مقام پر پانی کی سطح 8 فٹ اور گوال منڈی میں 10 فٹ تک پہنچ گئی۔ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے رین ایمرجنسی نافذ۔ لیاقت باغ، کمیٹی چوک، انڈر پاس، مری روڈ کے نشیبی علاقوں میں ہیوی مشینری تعینات۔ افغان طالبان رجیم کے سیاہ دور اقتدار کے خلاف عالمی سطح پر احتجاج کی نئی لہر۔ افغان طالبان کے اقتدار میں واپسی کے 5 سال مکمل ہونے پر کینیڈا، جرمنی، نیدرلینڈ سمیت مختلف ممالک کے 24 شہروں میں احتجاجی مظاہرے اور ریلیاں نکالی گئیں۔ احتجاجی مظاہروں میں خواتین کے حقوق کے تحفظ کا مطالبہ کیا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مقبولیت اب تک کی کم ترین سطح پر پہنچ گئی۔ رائٹرز ایپسوس سروے کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مقبولیت رواں ماہ کے آغاز میں 35% سے کم ہو گئی۔ سروے میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ 64% امریکی ٹرمپ کی بطور صدر کارکردگی سے ناخوش ہیں۔ سروے کے مطابق 80% امریکیوں کا خیال ہے کہ ایران میں امریکی مداخلت طویل عرصے تک جاری رہے گی۔ پاک انگلینڈ ٹیسٹ سیریز کے لیے قومی اسکواڈ کی پریکٹس۔ 3 ٹیسٹ میچز کی سیریز کا پہلا میچ کل سے ہانٹنگلے میں شروع ہوگا۔ کپتان بابر اعظم کی پہلے ٹیسٹ میں شرکت مشکوک۔ ہاکی ورلڈ کپ کے سنسنی خیز مقابلے، قومی ٹیم ایونٹ میں تیسرا مقابلہ کل بھارت کے خلاف کھیلے گی۔ پاکستان کو اگلے مرحلے میں پہنچنے کے لیے بھارت کو ہرانا ہوگا۔ گزشتہ روز پاکستان اور ویلز کا میچ 3-3 گول سے برابر رہا۔
قومی یوم شجرکاری آج منایا جا رہا ہے۔ اسلام آباد میں ماحول کو بہتر بنانے اور شہر کی سبز پہچان برقرار رکھنے کے لیے بڑا شجرکاری کا منصوبہ، شہر بھر میں 10 لاکھ پودے لگانے کا ہدف۔